अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं एक नए इंटरव्यू के साथ आपके सामने हूँ। मेरे साथ आज जो पर्सनैलिटी हैं वो बहुत ही वर्सटाइल भी कहेंगे, बहुत रिनाउंड भी कहेंगे, अमेरिकन पाकिस्तानियों में स्पेशली, और बहुत ही रिस्पेक्टफुल, और मैं ये बात वेरी रिस्पेक्टफुली ख़ुद भी कह रहा हूँ, वो कश्मीरी लीडर भी हैं, वो एक प्रोफेशनल कार्डिक सर्जन भी हैं, और अमेरिकन पाकिस्तानी कम्युनिटी में जो पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तानियों की सबसे बड़ी तंजीम है, अमेरिकन पाकिस्तानी और कैनेडियन डॉक्टर्स की तंजीम अपना, उसके प्रेसिडेंट रहे हैं, उसके ट्रेजरर रहे हैं, उसके सेक्रेटरी जनरल रहे हैं, उसके ट्रस्ट के चेयरमैन रहे हैं, और उसकी मेन हायरार्की का आज भी बहुत बड़ा हिस्सा है, और बहुत पॉपुलर हैं डॉक्टर्स में, स्पेशली कम्युनिटी में भी उनकी बड़ी रिस्पेक्ट है, और उनका बड़ा वर्क है। उनका ख़ानदान को 50-55 साल से अमेरिका में आबाद है। उनके इत्तफाक से एक इंतहाई अलमनाक वाक़या भी उनके साथ अभी पेश आया कि कुछ अर्से पहले उनके पेरेंट्स, वालिद व वालदा पैदर पे एक हफ्ते में इस दुनिया से चले गए, जिनकी मग़फ़िरत के लिए हम सबको दुआ करनी चाहिए। उनके मामू 55-60 साल से यहाँ डॉक्टर हैं, डॉक्टर अब्दुल अबद, और कश्मीरी लीडर भी हैं वो, और बहुत नामवर शायर भी हैं। कम्युनिटी में उनकी बड़ी रिस्पेक्ट भी है। तो ये उनका तारुफ है। हम उनसे कश्मीर पर और अपना पाकिस्तानी जो डॉक्टर एसोसिएशन है उसके किरदार पर, कम्युनिटी पर और ऑल एस्पेक्ट में बात करने की कोशिश करेंगे। आइए हम डायरेक्ट उनकी तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम रियली ऑनर्ड यू स्पेयर टाइम फॉर माय प्रोग्राम। मैं बराह रास्त क्वेश्चन की तरफ चलता हूँ। सर, दुनिया में दो बड़े इश्यूज हैं, मसला फ़लस्तीन, मसला कश्मीर, और इनसे 3 बिलियन लोग बराह रास्त मुतासर हैं। 4 बड़े मज़ाहिब और पीस, प्रॉस्पेरिटी, इकॉनमी, इस सबको कैसे देखते हैं आप? फर्स्ट ऑफ ऑल फाक साहब, शुक्रिया फॉर हैविंग मी। तो आपने एक बड़ा कॉम्प्लेक्स सा क्वेश्चन कर दिया है कि फ़लस्तीन का मसला एंड आज़ाद कश्मीर एंड कश्मीर का मसला। आई थिंक ये दीज आर 2 डिफरेंट प्रॉब्लम्स। आई थिंक फ़लस्तीन का मसला तो आप देखें कि सदियों से है, एंड दिस इशू इज़ गोइंग ऑन फॉर सच अ लॉन्ग टाइम। और अब तो आप रिसेंटली जो वार भी हुई है उसमें भी आप देखें कि ऑल्दो ऑन द सरफेस लिप्स रीडिंग में तो सब लोग मुस्लिम कंट्रीज वर सपोर्टिंग फ़लस्तीनी, लेकिन आई थिंक अनफॉर्चुनेटली किसी कंट्री ने भी इस हद तक फर्म स्टैंड नहीं लिया कि कुछ भी हेल्प की जा सकती फ़लस्तीन की। तो उसमें तो आई थिंक सुपर पावर्स आर इन्वॉल्व। उसमें अरब कंट्रीज की सिंसेरिटी पे भी क्वेश्चन हो सकता है, जो नेबर्स कंट्रीज हैं उनकी सिंसेरिटी पे भी क्वेश्चन हो सकता है, और अनफॉर्चुनेटली पैलेस्टीनीज आर सफरिंग। आई पर्सनली स्ट्रांगली बिलीव कि अगर मुस्लिम उम्मा एंड अराउंड द पैलेस्टाइन जो अरब कंट्रीज हैं, अगर दे विल सिंसियरली ट्राई टू रिजॉल्व दिस इशू, एंड पर्टिकुलरली ये जो अभी इतनी स्ट्रांग इकानमी हो गई है अभी दुबई की और सऊदी अरेबिया की, और इनके रिलेशनशिप जो यूरोप के साथ और ख़ासकर यूएस के साथ हैं, कि अगर सिंसियरली वो इस इश्यूज़ को रिजॉल्व करने के लिए अपना रोल प्ले करना चाहें तो वो कर सकते हैं। लेकिन आई थिंक एवरीबॉडी इज स्टेइंग लिटिल बिट अवे, जस्ट गिविंग दीज कमेंट्स के जी गलत हो रहा है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिकली किसी ने ना इधर हेल्प की है फ़लस्तीनी लोगों की और ना इस इश्यूज को रिजॉल्व करने के लिए आउट ऑफ द बॉक्स जाके कोई सजेशंस दी हैं, कोई सोचा है, और कोई यूनिफिकेशन ऑफ द हुई है मुस्लिम कम्युनिटीज की, मुस्लिम कंट्रीज की, कि इस इशू को रिजॉल्व किया जाए। बिकॉज जितना स्ट्रांग भी अमेरिका हो और पैलेस्टाइन का मसला इजराइल अगर हल करना चाहे विद द इन्फ्लुएंस ऑफ अमेरिका, तो ये इशू रिजॉल्व हो सकता है। और कुछ अर्सा पहले आपने देखा होगा इन नियर पास्ट कि लग रहा था कि 2 स्टेट सोल्यूशन की तरफ ये रीजन जा रहा है, एंड दैट इज प्रोबेबली बेस्ट सोल्यूशन फॉर दिस होल प्रॉब्लम। फिर अनफॉर्चुनेटली
ऐसे इंसिडेंसेस हुए हैं जिसमें आई थिंक वी कैन ब्लेम आवर ओन पीपल कि उन्होंने कुछ ऐसे इंसिडेंसेस किए जिसकी वजह से ये प्रोसेस या तो सबूताज हो गया या ड्रेल हो गया, या दे प्लेड इन द हैंड्स ऑफ द अदर साइड. वो होता ही है ना कि कभी कभी आपके दुश्मन भी आपको प्ले कर देते हैं बिकॉज दे डोंट वांट योर इशू टू बी रिजॉल्व. तो हु नोज कि किसका फॉल्ट था, लेकिन आई थिंक दैट इंसिडेंट्स व्हिच हैपन दैट ट्रिगर्ड दिस होल massacre which was going on from last several months in Gaza. So I think two wrongs cannot make one right. तो आई थिंक एक सेंसिबल अप्रोच होनी चाहिए, एक रियलिस्टिक अप्रोच होनी चाहिए, एंड वी शुड थिंक ऑन ह्यूमैनिटेरियन बेसिस कि उस रीजन के लोग और खासकर पैलेस्टाइन के लोगों को किस तरह रिलीफ दिया जाए और किस तरह डिग्निटी के साथ दे कैन लिव इंडिपेंडेंटली फ्रीली इन दैट एरिया which belongs to them from last thousands of years. But at the same time, I think we need to be realistic. We need to know that there is other state next door, Israel, and they also claim that they have a right on that land for years. So I think that both parties, with the influence of other countries, with the influence of America, with the influence of Europe, I think two-state solution, two really independent state solution is probably the only way forward. आप टू नेशन या टू स्टेट थ्योरी पे बिलीव करते हैं? Reality will be different. अब ये है कि there is no way on earth, at least unless कोई miracle ही हो, कि the state of Israel which is there, that this state won't exist. I think they are there. All the Europe as well as America and other countries also support their existence. अगर आप देखें तो although they condemn what is happening in Gaza and in Palestine, but no one came out and ever said that ये जो state Israel state है, this is wrong and it should not be existed. तो वो although आपकी पैलेस्टाइन की तो support करेंगे, but they also support that state of Israel need to be existed and that's their also right to be in that region. तो अगर आप बिल्कुल ही एक एक्सट्रीम व्यू ले लें तो आप देखें कि पिछले कितने सालों से एक्सट्रीम व्यूज हैज नॉट टेकन यू एनीवेयर. उस एरियाज की सफरिंग बढ़ी है और विद द पैसेज ऑफ टाइम द एरिया विच वाज ऑफर्ड टू द पैलेस्टाइन इज बीइंग कार्व्ड एंड इट्स बिकमिंग लेसर एंड लेसर. अगर आप देखें हिस्टोरिकली तो 1947 या अर्ली एज स्टेज में जब उनको जो एरिया उनको ऑफर किया गया था एंड पैलेस्टाइनी अथॉरिटीज एट दैट टाइम रिफ्यूज टू एक्सेप्ट इट, वो ये कह रहे थे ना कि हम सारा लेंगे. तो अल्टीमेटली आप देखें कि इफ यू लुक एट दैट मैप to the map now which even Palestine is ready to accept, it is almost half of that. Exactly. So I think we need to be having some realistic approach and sensible approach. And I think sensible approach in my impression, in my belief is that there should be a two-state solution next to each other. But if there is a state of Palestine, then it should be a really independent and free state of Palestine. So you cannot have limited. अब यहाँ पर डॉक्टर साहब ये भी बताते चलिए, क्या ये रियलाइज नहीं करना चाहिए हम लोगों को, स्पेशली मुसलमानों को, कि हमार जैसी प्रॉक्सीज ने नुकसान पहुंचाया. आप कोई जंग करने जाते हैं, किसी से डायलॉग को, स्टेटस को, पावर को, एनर्जी को, सबको कैलकुलेट करते हैं. आप समझते हैं कि इस मसले को कॉम्प्लिकेटेड कर दिया हमास के हमले ने, और ये मैसाकेर जो है इसका असल जिम्मेदार हमास है? मुझे ये तो डिफिकल्ट टू से दैट हु इज एक्चुअल रिस्पांसिबल. एक्टिविटीज लाइक दैट, दीज टेररिस्ट एक्टिविटीज, व्हेनेवर इट हैपेंस देयर इज अ रिपरकशन ऑफ दैट. तो आप सोचें कि जब ये इवेंट हुआ था इजराइल में जिसमें thousands of at least what their innocent people died, so you never thought, everyone was expecting that there will be a severe retaliation, and वही हुआ. आप देखें उस retaliation से अगर इजराइल के अगर 1000, 2000, 3000 people died which were
quote unquote civilian and innocent people, تو وہ بھی غلط تھا نا. تو اس کی ریٹیلیشن میں اب the latest news is 70,000-80,000 Palestinian died. So آپ مجھے بتائیں کہ اس ایونٹ کا جو اس ٹیررسٹ ایکٹ کا فائدہ کیا ہوا تھا. The problem of Palestine has gotten more worse. Lot of innocent people died in both sides, and mostly now in Palestine. Palestinian peoples are suffering for such a long time, and their suffering has increased. Or solution of that problem is now worse than before. تو جب یہ ایک ایسا موقع آتا ہے کہ جب two different parties are ready to sit down and settle, something like this happens, اور وہ اس پورے پروسیس کو جیپروٹائز کر دیتی ہے, سبوتاج کر دیتی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ in Yasser Arafat era, there was a time, there was a peace settlement in White House. And at that time, the extremists on other side killed the Prime Minister Rabin. And that also jeopardized the whole peace process. True. And similarly, this whatever happened through Hezbollah and other terrorist organization, now they jeopardize this peace process again. And actually, there is more suffering for Palestinian people now than before that event. ایسے ہی جو ہندوستان پاکستان کے درمیان پراکسیز ہیں, اس نے کشمیر کو ہرٹ نہیں کیا بڑے پیمانے پہ؟ وہ تو اب دونوں سائڈیں اس بات کو ایکسیپٹ کرتی ہیں کہ there are several attempts in Kashmir region, but something always like this happens. جس میں آپ دیکھیں جو ریسنٹلی پلاما جو ایونٹ ہوا ہے, تو وہ بھی تو پتہ چلا ہے کہ not پتہ چلا ہے کہ people are expecting that was a false flag operation by Indian people. And so basically whenever there is any possibility that things are normalizing in that region, that people are ready to speak, talk, or there will be a little bit more freedom of human rights, us waqt something like these things happens, and that takes us years and years in back. کشمیر ایشو کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں, کیسے ایلیبریٹ کرتے ہیں, اور آپ کا تھاٹ پروسیس کیا ہے؟ دیکھیں جی, میں تو وی آر اے پارٹ آف اے گریونگ پارٹی. آئی ایم اے پارٹ آف اے گریونگ پارٹی. میں آزاد کشمیر سے ہوں, اینڈ آئی تھنک کہ یہ ایشو جو ہے 70 سال سے چل رہا ہے, اینڈ both countries, both Pakistan and India are claiming that that's their integral part. اور پاکستان تو کہتا ہے وہ میری شاہ آ گیا, and India is saying the same slogans. And at the same time, I think there are maybe very few attempts to resolve this issue. اگر تو ایشو یہ ریزالو ہوتا ہے اکارڈنگ ٹو یونائٹیڈ نیشن کے رولز اینڈ ریگولیشنز میں, جس میں انڈیا یونائٹیڈ نیشن میں گیا تھا 1948 میں کہ جی لیٹ اسٹاپ دا وار اینڈ وی ول ہیو اے plebiscite in Kashmir, let Kashmiri people decide if they want to be with India, if they want to be with Pakistan, and Pakistan endorsed that. Ab with the passage of time, as India became economically and militarily powerful, so they are basically not accepting that, and what they are claiming that no, this whole Kashmir is belongs to us. تو آئی تھنک کہ ابھی ریسنٹلی بھی آپ نے دیکھا, اس سے پہلے بھی بڑی اٹیمپٹ ہوئی تھی. آئی آلسو اسٹرانگلی بلیو کہ انڈیا اینڈ پاکستان ہیو ٹو سٹ ڈاؤن ود سم تھرڈ پارٹی which should mediate, but at the same time please make sure that Kashmiris are also a grieving party, and Kashmiri people should be on the table to navigate this peace process and see what their wishes are, what they want to do, if they want to be with Pakistan, if they want to be with India. I don't think that there is any significant majority of the people who wants to be with India. میں یہاں آپ کو انٹرپٹ کروں گا. آپ نے پیبلسائڈ کی بات کی یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں کے مطابق, تو اس کو تو نہ انڈیا پورا کرتا ہے نہ پاکستان
اس میں تو بنیادی شرط یہ ہے کہ دونوں ملکیں اپنی فوج وڈرا کریں اور پہلے پاکستان کرے، وہ پاکستان بھی پورے نہیں کرتا. پھر دوسری جو اہم ترین بات ہے کہ اگر غور سے ساری چیزوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو کیا یہ جو دونوں علاقے ہیں اس میں جو اصل ایشو ہے، اب تو یہ سب کو پتہ چل چکا ہے کہ یہ دونوں ملکوں کا تو ٹوٹل انٹرسٹ واٹر ہے. اور یہ بات مجھے آج سے 25 سال پہلے، آپ کو تو ڈیٹے بھی ہو سکتا ہے یاد ہو، جب یاسین ملک آئے تھے جو آج سزائے موت کی کوٹھی میں بند ہیں، انہوں نے مجھے انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ یہ دونوں ملک کوئی ہم سے سیریس نہیں، یہ صرف پانی کے لیے لڑ رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان یا انڈیا ان دونوں، اور پھر اہم ترین بات کہ جو یونائیٹڈ نیشن کی یہ پاکستان بات تو کرتا ہے مگر شملہ معاہدے میں ہم لکھ کے دے چکے ہیں کہ یہ دونوں ملک آپس میں بات کریں گے، کوئی تھرڈ پارٹی نہیں ہوگا. تو اس کو کیسے ایلیبریٹ کرتے ہیں؟ آئی تھنک وہ پانی والی بات تو اس میں کوئی آئی تھنک ڈاؤٹ رہا ہی نہیں نا. وہ تو اٹس اے اسٹریٹ فیکٹ کہ اکانمی اینڈ ٹوریزم اینڈ واٹر از a big resource of Indian economy and that is coming from Kashmir. اور وہی جو ریورز ہیں وہ آزاد کشمیر سے ہوتے ہوئے پاکستان کی طرف جاتے ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں. باقی آپ نے جو پوچھا ہے کہ sincerity on Pakistan side, I think people are very much sincere about Kashmir issue. They are very much sensitive about Kashmir issue. اور جب بھی کشمیر کے اندر کوئی اس قسم کا کرائسس ہوا ہے تو پیپل آف پاکستان ڈیفینیٹلی اسٹوڈ ود کشمیر. ہاں، اب جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہوتی ہیں اس کے بارے میں مجھے اٹس ویری ڈیفیکلٹ فار می ٹو سے کہ ان کی کیا رائے ہوگی. لیکن ایون آل دا پولیٹیکل پارٹیز، آئی ڈونٹ نو پریکٹیکلی ہاؤ مچ دے ڈو، بٹ ایٹ لیسٹ آن دیئر ایجنڈاز، آن دیئر فیس، ایوری ون از ان سپورٹ آف کشمیر. اس کے لیے انہوں نے کتنا پریکٹیکلی کام کیا کہ اس ایشو کو ریزالو ہو، گورنمنٹ آف پاکستان نے کتنا کنٹریبیوٹ کیا ہے. آئی تھنک دے ہیو ڈن واٹ ایور دے کین ود دس انڈیا بینگ ناؤ پاور ان دیٹ ریجن، اور اکانومیکلی بھی اسٹرانگ ہونے کے ساتھ ساتھ. اگین میں یہاں کہتا ہوں کہ اگر کشمیر کے ایشو پہ بھی in addition to Pakistan the other Muslim countries جو عرب کنٹریز ہیں جو اکنامکلی انڈیا کو ہیلپ کرتے ہیں، اگر وہ بھی سنسیریلی انڈیا کو وہ پش کریں تو یہ ایشو کسی نہ کسی سٹیج پہ کسی نہ کسی ایکسٹینٹ یہ ریزالو تو ہو سکتا تھا یار. ایٹ لیسٹ بوتھ کنٹریز کین کم آن ٹیبل. جو باقی شملہ معاہدے میں تو اس میں تو یہ تھا نا کہ دونوں کنٹریز will sit down and talk and try to resolve the issue. اس میں کشمیر کے علاوہ بھی تو باقی اور سے ایشو تھے نا جس میں آپ دیکھیں کہ پاکستان کی جو پریزنرز آف وارز کو لایا گیا تھا واپس. تو آئی تھنک اس میں آپ یہ کہیں کہ جی کشمیر طے ہے کہ کشمیر پہ دونوں ملک بیٹھ کر بات کریں گے تو دیٹ از فائن، بٹ اس میں ایک پارٹی کشمیری بھی تو ہے نا جی. The Kashmiri people also should have some sort of a say in this negotiation between these two countries. اور پھر ابھی ہم نے دیکھ لیا کہ ریسنٹ ایونٹ سے لے کے ریموٹ پاس تک یہ دونوں کنٹریز ایک ٹیبل پہ کشمیر کے ایشو پہ نہیں بیٹھ سکے. تو جب دو پارٹیز ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے ایشو ریزالو نہیں کرنا چاہتے اباؤٹ اے تھرڈ پارٹی، تو اس وقت میڈیشن ہونی چاہیے نا. سم سارٹ آف میڈیشن. ابھی آپ نے دیکھا کہ سعودی عرب میں امریکہ اور روس کے جو مذاکرات ہوئے یوکرین پہ ہوئے، مگر یوکرین کو نہیں بٹھایا. کمزور پارٹی کو کون بٹھاتا ہے؟ اور کشمیر کے ایشو پہ بھی کئی دفعہ ہو چکا ہے کہ کشمیری اوے رہے اور کشمیری نے مظاہرے کیے دلی میں جب پاکستان اور انڈیا کی نیگوشیشن ہوئی. تو آپ آج یہ تو آئیڈیلزم ہے جو آپ بیان کر رہے ہیں، ریئلسٹک اپروچ کیا کہتی ہے وہ بتائیے کہ آپ کیا ہوتا دیکھ رہے ہیں ابھی نیئر فیوچر میں. تو آئی تھنک دیٹ دس ول گو ایز اٹ از. اگر آپ کہیں کہ جی اگلے کچھ عرصہ میں مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ کشمیر ایشو ریزولوشن کی طرف جا رہا ہے، تو اس وقت لگتا تو نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، جب آپ ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں جاتے ہیں کہ پاکستان کو 3 مواقع ملے پاکستان بننے کے بعد،
کشمیر کو حاصل کرنے کے. پہلا تو میسج آیا کہ آپ وڈرا کر لیں حیدرآباد ڈکن سے اور کشمیر لے لیں. تو ہمارے پرائم منسٹر لیاقت علی خان نے کہا کہ میں چند پہاڑیوں کے لیے حیدرآباد ڈکن چھوڑ دوں. اور لاجک یہ دیتے تھے کہ کشمیر میں مسلمان آبادی زیادہ ہے اس لیے ہمارا رائٹ ہے. مگر حیدرآباد دکن بھی ہمیں چاہیے تھا جہاں مسلمانوں کی ٹوٹل آبادی 12% تھی, وہ بھی ساتھ میں چاہیے تھا. پھر وائسرائے نے آفر دی کہ ہم تینوں جوناگڑھ میں اور حیدرآباد ڈکن میں کشمیر میں پیرابلاسائڈ کرا دیتے ہیں, ریفرینڈم کروا دیتے ہیں. اسے بھی ریفیوز کر دیا. پھر چائنا نے 62 میں جب حملہ کیا تو چائنیز نے کہا کہ موقع ہے, ان کی فوج آپ کے یہیں بارڈر پہ موجود نہیں ہے, سیدھے سری نگر جائیے. تب آپ نے امریکہ کی سنی, کینیڈی نے فون کر دیا کہ نہیں آپ موو نہیں کریں گے. تو اس میں انڈیا کا قصور زیادہ نظر آتا ہے یا اپنا زیادہ نظر آتا ہے؟ یہ قصور آئی تھنک کبھی کبھی تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ یو میک اینی ڈیسیژن اینڈ ایٹ اسپیسیفک ٹائم, جو آپ کے ایٹماسفیئر ہو, جو سراؤنڈنگس ہو اس وقت, یو آر گوئنگ تھرو وٹ یو آر گوئنگ تھرو, یو اینالائز دیٹ اینڈ دین میک ڈیسیژن. تو کبھی کبھی ہسٹری میں ہوتا ہے نا کہ آپ یو مس کیلکولیٹ, یو مس جج اینڈ یو ڈونٹ میک اے رائٹ ڈیسیژن اینڈ سبسیکوینٹلی لیٹر یو فائنڈ آؤٹ. ہو سکتا ہے آئی ڈونٹ نو کہ اس وقت کے کیا حالات تھے, کیا ریزنس تھیں کہ کیوں وہ سٹیپس نہیں لیے گئے. وہ لگتا تو ہے کہ اگر اس وقت لے لیے جاتے تو ہو سکتا ہے کہ کشمیر کا ایشو ریزالو ہو گیا ہوتا. آئی ڈاؤٹ اینی کہ اس وقت sincerity نہیں تھی and they didn't want to resolve that issue. I think at that time probably they were thinking کہ وہ تو ہونا ہی ہونا ہے, وہ تو ہونا ہی ہونا ہے کیونکہ یونائٹڈ نیشن از انوالوڈ, اور یونائٹڈ نیشن نے پلیبسٹ کا کہہ دیا, اور پلیبسٹ ہوا تو سارے کشمیری میجورٹی وہاں پہ مسلم ہے, انہوں نے پاکستان کی طرف تو آنا ہی ہے. تو لیٹس ڈو سم ادر تھنگس ٹو, جہاں پہ تھوڑا سا کمپلیکس سچویشن ہے. لیکن لیڈرشپ کے ڈیسیژن کبھی کبھی ایسے جو وہ لیتے ہیں وہ الٹیمیٹلی اٹ افیکٹس جنریشنز ٹو کم. آپ کے خیال میں کشمیر کے ایشو کو لے کر دونوں ملکوں کے درمیان تجارت اور راستے اور عوام کا ایک دوسرے سے تعلق بند رہنا چاہیے؟ فار کشمیر پوائنٹ آف ویو تو میں کہوں گا کہ اگر آپ سب کچھ کھول دیں گے ان کشمیر کے ایشو کو اگنور کر دیں گے تو وہ اور پیچھے چلتا جائے گا. آئی تھنک دیر شوڈ بی سم ٹولس کہ اس ایشو کو ٹیبل پہ رکھا جائے اور اس ایشو کو اس طرح انفورس کیا جائے کہ باقی چیزیں اس کے سراؤنڈنگ ہو کے یہ اکانومی اینڈ ادر تھنگ سیٹل ہوں. اگر آپ جو چیزیں آپ نے ذکر کی اکانومی اور ادر تھنگس انڈیا کے ساتھ آپ اوپن بارڈر کر دیتے ہیں, سارا کچھ کر دیتے ہیں اور کشمیر کے ایشو کو ایک طرف رکھتے ہیں, تو then what else you will do to have this Kashmir issue resolved? چائنا تائیوان اور سنگاپور کے ایشو پہ کیا اپنے اسٹانس سے کہیں پیچھے ہٹا ہے؟ مگر کاروبار بھی کرتا ہے امریکہ سے اور ان ملکوں سے بھی کرتا ہے اور اپنے اسٹانس پہ بھی قائم ہے, ڈٹا ہوا ہے اور کہتا ہے یہ ہمارا پارٹ ہے. تو ایشو کو ایشو کے ساتھ رہنے دیا جائے اور کاروبار بھی ہو تاکہ عوام بھی فائدہ اٹھا سکے, کچھ گرو بھی ہو سکتی ہو, اور یہی طریقہ کار ہے سویلائزڈ ورلڈ میں ابھی. پاکستان از ناٹ چائنا, انڈیا از ناٹ چائنا. چائنا نے, اگر آپ کہتے ہیں جی سٹینڈ چائنا نے لیا ہوا اور باقی اکانومی کر رہی ہے تو وہ ایشو ریزالوز تو نہیں نہ ہوئے. اینڈ اف چائنا وچ از اے کمنگ سپر پاور اور سیمی سپر پاور وہ کچھ نہیں کر سکی تو آپ اپنا ایشو ایک طرف رکھ کے باقی کام کرتے گئیں گے تو آپ کا ایشو کب ریزالو ہوگا؟ خیر ہم بحث میں تو نہیں جائیں گے. آپ کے خیال میں یہ جو پراکسیز کے تھرو 90 سے 2018 تک کہا جاتا ہے, جو کچھ ہوا اس نے کشمیر ایشو کو آپ کے خیال میں فائدہ پہنچایا اور نقصان پہنچایا؟ دیکھیں پراکسیز تو نقصان ہی پہنچائیں گی نا, لیکن آئی جسٹ ڈونٹ وانٹ ٹو انڈر ایسٹیمیٹ دا انڈینجنس جو تحریک تھی کشمیر کی, جو کشمیر کے لوگوں نے شروع کی تھی مقبوضہ کشمیر میں, اس کو آپ اگنور نہیں کر سکتے. یہ پراکسیز نہیں ہے کہ پراکسی وار میں
100,000 کشمیریز ڈائڈ. وہ پراکسی وار نہیں ہے کہ سارے ینگ لوگ جو ہیں وہ آپ مقبوضہ کشمیر سے اریسٹ کر کے تو انڈیا کے ڈفرینٹ جیلوں میں ڈال دیے جائیں. دیٹ واز ناٹ اے پراکسی, دیٹ واز اے ریئل موومنٹ فرام کشمیری پیپل, فرام کشمیری سوائل. ہاں اس میں پراکسیز ہوں گی بہت, آگے پیپل کنٹریبیوٹیڈ اٹ, بٹ جو ریئل موومنٹ چلی تھی وہ پیور کشمیری موومنٹ تھی. اینڈ آئی تھنک اب تھوڑا سیٹلمنٹ, اب تھوڑا کام ڈاؤن ہوا ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ کشمیری ایشو 8-10 سال میں بڑا فلیئر اپ ہوا, اور اگر یہ چیزیں اللہ معاف کرے نہ ہوتی تو یہ تو بالکل خاموش ہو گیا تھا سارا کام. آپ کے خیال میں ڈونلڈ ٹرمپ نے, جیسا کہ یہ جنگ بندی کا وہ دعویٰ کرتے ہیں اور انڈین مین ہرارکی پرائم منسٹر ان کے اور فارن منسٹر تو ابھی تک خاموش ہیں, اگر یہ جنگ انہوں نے بند کروائی اور اس وعدے پہ جیسا کہ پاکستان کی طرف سے کہا بھی جا رہا ہے کہ کشمیر ایشو ڈونلڈ ٹرمپ ریزالو کروائیں گے, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ یہ ایشو ریزالو کروا سکتے ہیں؟ کیونکہ 3 دفعہ پہلے بھی امریکن سائڈ سے مختلف حکومتیں یہ وعدے کرتی رہی ہیں مگر ایسا کچھ ہوا نہیں. اب آپ کیا سمجھتے ہیں, کیسے ایلیبریٹ کرتے ہیں اس سچویشن کو؟ I think کوئی بھی at least grieving party, at least Kashmiri people will be absolutely happy and encouraged کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ اور American establishment sincerely trying to negotiate between two countries, bring them on a table to resolve this issue. I think although Indian leadership is denying and declining that they will not accept anything, but I think Donald Trump at this stage, if he wants this issue to be resolved and bring himself as a moderator and mediate this talk, then I think it's a very encouraging news, and I think Pakistan already is endorsing that. آپ جب آزاد کشمیر جو پاکستانی کشمیر ہے اور جو انڈین کشمیر ہے اس کو جب دونوں کو دیکھتے ہیں, میڈیا میں سنتے ہیں, یقیناً آپ نے وزٹ تو نہیں کیا آکوپائڈ کشمیر, انڈین کشمیر کا, تو کون سے کشمیریوں کے حالات آپ کو بہتر نظر آتے ہیں دونوں سائڈ کو دیکھتے ہوئے؟ دیکھیں جی, آج آپ نے پہلے ہی کہہ دیا کہ جی میں مقبوضہ کشمیر میں تو نہیں گیا, تو سو آئی ہیو نو آئیڈیا اباؤٹ دوز پیپل, بٹ آئی ہیو فرینڈس اینڈ آئی ڈو نو. جب وہاں پہ موومنٹ کشمیری موومنٹ چل رہی تھی اس وقت تو حالات بہت خراب تھے, اور اس میں اب کوئی آئی تھنک ہیومن رائٹس آرگنائزیشن سے لے کے جو یونائٹڈ نیشن کی جو ہیومن رائٹ آرگنائزیشن ہے وہ تو مطلب اٹ واز انڈاؤٹڈ کہ وہاں پہ کس طرح ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوئی ہیں, کس طرح فورسڈ اریسٹ ہوئے ہیں, کس طرح close to 100,000 people died, young people lost their eyesight because of bullet and psychological issue and everything. Coming to on Pakistan side, میں تو میرپور آزاد کشمیر سے ہوں اور I know یہ خطہ, تو people are very very happy, people are very well off. Of course their heart goes and aches with the Kashmiri people on the other side of the line of control. اور مطلب ہے کہ آپ مظفر آباد اور پونچھ اور کوٹلی اور ان علاقوں کے جو لوگ ہیں ان کے تو کچھ آدھی فیملی دوسری طرف ہے, آدھی اس طرف ہے. تو آئی آنیسٹلی تھنک کہ آزاد کشمیر کی سائڈ جو لوگ ہیں, ہم لوگ وی آر لیونگ ویری فریلی. جو وہاں پہ ایک آرمڈ سروسز, ایک آرم فورس کا بندہ از watching almost 10 occupied Kashmiris, تو ہر 10 بندے کے پر ایک ان کی آرمی کا بندہ بیٹھا ہوا ہے. That's not a situation in Azad Kashmir. I think Azad Kashmir is doing well. I think ظاہر ہے لوکل گورنمنٹس کے اپنے ایشوز ہوتے ہیں, لیکن اس قسم کے ایشو آزاد کشمیر میں تو نہیں ہے. پیپل آر ویری فری, ویری ویری انڈیپینڈنٹ. They also have their own government, جتنی بھی وہ پاورفل ہے یا نہیں ہے, بٹ
وہ غلامی میں جو لوگ رہتے ہیں ان سے پوچھا جائے تو وی آر مچ مچ بیٹر. وی مطلب ہے اس وقت اس آزاد کشمیر کے لوگ تو دے آر انکارپوریٹڈ ان پاکستان کلچر, پاکستانی کمیونٹی, پاکستانی نیشن. ڈاکٹر صاحب جب ہم کشمیریوں پر مظالم کی بات کرتے ہیں تو جو پنڈت کشمیری ہیں, ہندو پنڈت کشمیری, وہ بھی کشمیری ہیں, ان پر جو مظالم ہوئے, جو وہ دعوے کرتے ہیں, جس طرح وہ بے گھر ہوئے, ہم لوگ ان کی مذمت کیوں نہیں کرتے یا ان کے بارے میں گفتگو کیوں نہیں کرتے؟ وہ جموں کے ایریے سے ہوئے ہیں, اینڈ اٹس رانگ. آئی تھنک جو ریئل کشمیری لیڈرشپ ہے دے کنڈیم اٹ, دے کنڈیم اٹ. سو ان کی تعداد کتنی ہے دیٹ از آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی. تو آئی تھنک نو ون ول اسٹینڈ اینڈ سے وین سم تھنگ از بینگ ڈن رانگ. آئی تھنک وہ غلط ہوا. اس ریلیجس دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ کہ کبھی کبھی یہ ریلیجس کمپوننٹ کو یوز کیا جاتا ہے اینڈ دیٹ از رانگ. وہ جو ہوا کشمیر میں, آئی تھنک ان کشمیر اف سم ون از ہندو, سم ون از سکھ, I think they have a same right as it is in Pakistan. جب ہم کشمیر کی بات کرتے ہیں تو آپ اس کو قومی ایشو دیکھتے ہیں, کشمیریوں کا قومی ایشو ہے یا یہ مذہبی ایشو ہے؟ قومی ایشو ہے. تو اسے مذہبی رنگ کیوں دیا جاتا ہے پھر؟ جہاد اور مسلمان اور اللہ اکبر کے نعرے یہ کیوں ہیں؟ Because majority is Muslim and religion is very sensitive and sometimes that is being played. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے ابھی کہا کہ آزاد کشمیر صاحب خود بھی ہیں, میرے اور بھی بہت سے دوست ہیں کہ وہ بڑا پراسپیرٹ ہے, بڑا فری ہے, بڑے آزادی ہے, فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف اوپینین اور تھنگس لائک دیٹ. تو پھر یہ 4-5 سال سے مظاہرے کیوں ہو رہے ہیں, آزادی کے نعرے کیوں لگ رہے ہیں, سڑکیں بلاک کیوں ہو رہی ہیں, اور ایک کیوس سا کیوں ہے؟ دیکھیں اٹس ناٹ اے chaos. آئی تھنک کچھ تو وہ ہیں بیکاز آف رائٹس, دا رائٹس پیپل آر آسکنگ فرام کشمیر, کیونکہ پراسپر بھی ہے, انڈیپینڈنٹ بھی ہے, لیکن کشمیر اسٹل از ناٹ اے پارٹ آف پاکستان. ایون مقبول آزاد کشمیر کو بھی ایک سیمی انڈیپینڈنس دی گئی ہے, اور اس میں لاٹ آف, جس طرح آپ نے واٹر کا ذکر کیا تھا, اس میں الیکٹریسٹی کا ذکر کیا تھا, تو دیر واز اے انڈرسٹینڈنگ بٹوین گورنمنٹ آف پاکستان اینڈ ارلیئر آزاد کشمیر کے اس کو ری ایمبرس کیا جائے گا. تو وہ الیکٹریسٹی کا جب ایشو آیا تو اس کے لیے آئی تھنک لوکل آرگنائزیشن اسٹوڈ اپ اینڈ آئی تھنک وہ اب تقریباً سالو ہو رہا ہے. لیکن اسٹل ایز آئی مینشن ویری ارلی دیٹ کشمیریوں کے ذہنوں میں ابھی بھی وہ بات تو ضرور ہے نا کہ کشمیری پیپل ول ہیو اے رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن. they will decide who they want. So there is Kashmiri people, there is significant maybe Kashmiri youth or Kashmiri people who believe that Kashmir should be independent state as it used to be before subcontinent. ٹھیک ہے نا, جب برٹش رول آیا ہے سب کانٹیننٹ میں, تو ایون اس وقت بھی تو کشمیر ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ تھی نا. کشمیر واز نیور انکارپوریٹڈ آپ یہ کہہ کمپلیٹلی. رہے ہیں کہ کشمیر آزاد ہو تو انڈیپینڈنٹ ایز اے ساورن کنٹری کے طور پر ہو؟ میں نہیں کہہ رہا, لیکن جن چیزوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں آپ کا کہ تھاٹ کیا ہے؟ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ بیسٹ سیٹلمنٹ ول بی کہ اگر کشمیری پیپل کو آپ یہ رائٹ دے دیں کہ who they want to be. Let Kashmiri people choose what their destination will be. Our destiny will be. یہ تو دونوں ملک نہیں چاہیں گے, کیونکہ دونوں کا ایشو پانی ہے, اور ایک نئے مقدمے میں اور ایک نئے مسئلے میں پھنس جائیں وہ اپنی ساورنٹی جو ہے ایک تیسری پارٹی کو دے دیں. یہ کیسے ہوگا؟ There is no third party. Third party will be Kashmiri people. کشمیری آپ دیکھیں نا اگر ایک ساورن اسٹیٹ بن جاتی ہے تو پانی کا ایشو تو پھر دونوں ملکوں کے لیے بڑی اہمیت اختیار کر جائے گا. Maybe that's why this issue is not being resolved. لیکن جب تک آپ کشمیری پیپل کی کنسینٹ
یا उनकी इनपुट नहीं लेंगे तो फिर वो आप हाउ यू आर एक्सपेक्टिंग अ लॉन्ग टर्म सोल्यूशन ऑफ दिस रीजन. मे बी कश्मीरी पीपल को अगर आप ये राइट दें तो हु इज सेइंग दैट दे विल नॉट गो टुवर्ड्स पाकिस्तान. आई थिंक दे मे गो टू पाकिस्तान, बट सपोज हाइपोथेटिकली कि अगर वो नहीं जाते तो स्टिल इट विल बी अ बेटर फॉर पाकिस्तान देन इंडिया. अच्छा डॉक्टर साहब, अब हम अमेरिका आते हैं. आप अमेरिका में पाकिस्तानियों को भी और बड़े पैमाने पर और कश्मीरियों को तो बिलाशुबा आप रिप्रेजेंट करते हैं और बहुत तवील अरसे से आपकी जद्दोजहद है. आप ये बता सकेंगे कि यहाँ जब मुजाहरे होते हैं, उन मुजाहरों में ऑक्युपाइड कश्मीर के लोग तो मैंने कभी देखे ही नहीं अपनी 35-40 साल की जर्नलिज्म में, और जो आज़ाद कश्मीर के भी कश्मीरी हैं, जो मैं उनका नंबर भी जानता हूँ कि बुकलैंड में कितने हैं, क्वींस में कितने हैं और मैरीलैंड वर्जीनिया में कितने पाकिस्तानी अक्सरियत में होते हैं, वो तो खुद तो निकलते भी नहीं है. तो ये कैसे हम इसको, मतलब अब शऊर बढ़ रहा है लोगों का. अब वो ये सवाल पूछते हैं कि अगर आप 5,000 लोग रहते हैं और बहुत तकलीफ में हैं तो 1,000 तो बाहर आए ना. आप लोग तो 100 में भी बाहर नहीं आते, उन 100 में भी 80 जो है वो पाकिस्तानी होते हैं. इस सिचुएशन को कैसे देखते हैं? सैड, इट्स अ सैड सिचुएशन. आई थिंक कश्मीर के इशू पे जेन्युइनली जब कोई प्रोटेस्ट होता है या कोई सेमिनार होता है तो आई थिंक कश्मीरी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए. आई थिंक मोस्टली कश्मीरी मे बी फर्स्ट जनरेशन is here and they're you know as typical in America everyone is working. लेकिन आपने देखा होगा कि जब कश्मीर ऑक्युपाइड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस रिवोक हुआ था इशू लाइक दैट, तो आपने देखा था आपके न्यूयॉर्क के अंदर कितना बड़ा मुजाहरा हुआ था. और उसमें आई थिंक उसमें both sides of the Kashmiris with all thoughts of lights were there. और I think something like that should be happening whenever there are issues. But I think जो कमी और खामियां हैं उसको हमें एक्सेप्ट करना चाहिए. I think you're right in that. अब मैं डॉक्टर साहब आपसे वो पूछना चाहूँगा, बड़ी कंट्रोवर्सी और आपने बड़ी खामोशी इख्तियार किए रखी कि टॉम सॉजी और जैक बर्गमैन गए थे पाकिस्तान कुछ कमेटी लीडर्स के साथ. तो इशू खड़ा हुआ कि जनाब टॉम सॉजी ने आपके साथ और शॉन के साथ आज़ाद कश्मीर जाना था, मगर वो प्रोग्राम लीक हो गया और इंडियन के दबाव में आकर टॉम सॉजी ने कैंसिल कर दिया, तो फिर आप भी नहीं गए. तो वो जरा किस्सा बयान करेंगे, वो असल है क्या? आई थिंक वो काफी अब तो न्यूज में आ ही चुका है कि वो तकरीबन ट्रिप फाइनल था, इवन प्लान्ड फॉर डेज, और कहाँ जाना था कैसे जाना था. और वो चेंज उस वक्त हुआ कि जब वो एक्सपोज हो गया ट्रिप न्यूज में कि जी ही इज प्लानिंग टू गो टू आज़ाद कश्मीर. तो आप भी इधर ही रहते हैं, आपको पता है कि जिस एरिया से टॉम सॉजी है वहाँ पे इंडियन की सिग्निफिकेंट स्ट्रांग लॉबी है, उनकी बड़ी पॉपुलेशन है, दे आर हिज फंड रेजर्स. तो वो इतना प्रेशर बढ़ गया कि जब वो यहाँ से फ्लाई किया था तो ही वाज प्लानिंग टू गो, और वो जब वहाँ पे उतरा तो उस वक्त तक गेम चेंज हो चुकी थी. एंड ही डिड कॉल बैक टू लेट पीपल नो के he has cancelled that. डॉक्टर साहब कुछ लोग कहते हैं कि ये प्लान जो है लीक भी टॉम सॉजी ने खुद किया, शाहीन रेस्टोरेंट से, शॉन की रेस्टोरेंट से बाहर निकलते हुए काफी लोगों के सामने. आप नहीं समझते कि टॉम सॉजी किसी को भी नाराज नहीं कर सकते, ना इंडियन को कर सकते हैं? उन्होंने जो खत लिखा था 335A और 370 जब अपलिफ्ट हुआ था तो वो खत वापस लेना पड़ा था इंडियन के दबाव पे. तो आप नहीं समझते कि उन्होंने जानबूझ आपको भी खुश किया और फिर इंडियन दबाव जाहिर करके कैंसिल कर दिया, दोनों पार्टियां खुश? आई थिंक जो लेट्स गो टू द फर्स्ट थिंग कि जो पहले उन्होंने लेटर उस वक्त लिखा जब कश्मीर का स्टेटस रिवोक हुआ तो इंडियन लॉबी ने, आई थिंक उस वक्त जो लेटर वो उसने कंटेंट वापस नहीं लिए थे. उसने ये कहा था कि आई स्टैंड ऑन व्हाट आई रोट, लेकिन मुझे इंडियन जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसके साथ मुझे डिस्कस करना चाहिए था, एंड दैट्स व्हाट इट इज. ये मैं कोई दावा नहीं कर सकता, मगर मेरी इत्तला ये है कि वो लेटर वापस लिया गया था. मैं भी चलें वो हुआ था. ये अगर तो ही ऑलरेडी हैड एक्सपीरियंस,
اب تو جب ہم لوگ اس کے ساتھ بیٹھ کے اس کو ایگزیکٹلی پورا پلان تھا کہ آپ نے ادھر جانا ہے اور کیسا کرنا ہے, تو he could have just refused. He said, no, I'm not going to do it because I know it's not going to play well with the Indian community. I believe that he was sincere in going. And we were planning to take him to the Neelam across the border to tell him that what this dispute is. Lekin, he's a political person who has strengths and weaknesses. اور جب یہ چیز ہم چاہتے تھے کہ this should get into the news once he's over there, کہ یہ ہو رہا ہے, rather than وہ ہونے جا رہا ہے. تو اس میں سارا کچھ یہ چینج ہو گیا. تو پھر پیپل, I also decided not to go. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ ماشاء اللہ سے, آپ کو بھی 40, آپ کا پورا خاندان 50-60 سال سے یہاں رہتا ہے, اور میں ویورز کو بتا چکا ہوں انٹرو میں کہ آپ کے والدین کا اعلیٰ پریشر ودن اے ویک انتقال ہوا, تو تعزیت بھی ہے, آپ سے پہلے بھی ہو چکی ہے. تھینک یو. 50 سال سے آپ یہاں رہتے ہیں, آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ انڈین کاکس بہت بڑا ہے, 112 کانگریس مین اور سینیٹر اس میں, پاکستان کے اس میں تو 12 ہی ہیں میرے خیال میں, 10 یا 12, اس میں بھی 5 انڈین سائڈ سے ہیں. پہلے جو آپ کی چیئر پرسن تھی پاکستانی کاکس کی, شیلا جیکسن, وہ انڈین میں بھی تھیں. آج کا جو چیئر پرسن ہے ٹام سوادی, وہ بھی انڈین کاکس کا حصہ ہے. پہلا سوال تو میرا یہ ہے کہ پاکستانی کاکس کی کوئی حیثیت ہے, یا ایڈمنسٹریٹو جو ڈیپ اسٹیٹ ہے, اسٹیبلشمنٹ ہے, اس کے سامنے 10-20-50 کانگریس مینوں کی گفتگو کی یا ان کی لابنگ کی کوئی حیثیت ہے آپ کے خیال میں؟ اور خاص کر اس جنگ میں انڈین بھی ناکام ہو گیا, انڈین کاکس بھی, اور پاکستانی کاکس تو وجود ہی نہیں رکھتا, تو اور پاکستان کے حق میں تھے تو ڈونلڈ ٹرمپ. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں ساری ڈپلومیسی کو؟ I think پاکستانی کاکس کی امپورٹنس تو ہے. پیپل ہیو ورک ویری ہارڈ ٹو کریٹ دس کاکس. اب یہ ہے کہ آپ یہ اس قسم کا لٹمس ٹیسٹ تو نہ کریں نا کہ جی اگر آپ انڈین کاکس میں تو آپ پاکستانی کاکس میں نہیں ہو سکتے. I think that will be very difficult for any politician to do it. تو I think ہم اس کاکس میں we should not make it Indian versus Pakistan. I think we should focus towards Pakistan and let that caucus work for the interests of Pakistan. And I think people here, once they know reality what is going on, and I think on a right issues they will stand with the issue, جس طرح کشمیر کا ایشو ہوا. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ جی any politician, وہ چونکہ انڈین یہاں پہ بھی آپ know that Indians are in way majority than us, they are here longer than us, they are contributing in political struggle longer than us. اب آپ دیکھ لیں کہ کتنے سیکنڈ جنریشنز انڈینز ان گورنمنٹ میں ہیں. تو آئی تھنک ان کے ساتھ ہر چیز میں متھا لگانے کی ضرورت نہیں ہے. وی شوڈ فوکس ٹوورڈز آور اسٹرینتھ, وی شوڈ فوکس ٹوورڈز آور ایشوز, اینڈ وی شوڈ ٹرائی ٹو ایجوکیٹ دیز لا میکرز what Pakistan is, what Pakistan issues is, what Pakistan's strength is. And آپ مانے نہ مانے, اب ریسنٹلی جو ہوا ہے clash between India and Pakistan, Pakistan got a significant boost in the eyes of United States, in the eyes of people here. کہ this is also a country over there which you cannot ignore. صاحب, میں نے کاکس پہ جو گفتگو کی انڈیا پاکستان پہ, اس کی وجہ یہ ہے کہ کاکس, پاکستانی کاکس اسپیشلی انڈین اینگل سے, کشمیر اینگل سے دکھایا جاتا ہے. اور میرے علم میں ہے, میں یہ بات پہلے بتا چکا ہوں بہت پہلے, کہ جو ہمارے کاکس میں کانگریس مین سینیٹر آتے ہیں وہ اس کنڈیشن پر آتے ہیں کہ وہ انڈیا کے خلاف بات نہیں کریں گے, وہ اس معاملے میں انوالو نہیں ہوں گے, کیونکہ اکثریت وہ انڈین کاکس کا بھی حصہ ہے. اور پاکستانیوں نے جنہیں جب پہلی بار کاکس بنا, سیکنڈ ٹائم بلکہ میں کہوں گا, صادق خان کے دور میں جب جہانگیر کرامت یہاں تھے, تو یہ گارنٹی ایشورنس دی پاکستانیوں نے جو گئے تھے کانگریس مینوں کے پاس کہ ہم آپ سے انڈیا کے خلاف کبھی بھی گفتگو نہیں کریں گے. میں نے اس اینگل سے کہا ہے اس. اور پھر اس کا ایک آخری ثبوت دے دیتا ہوں کہ جب یہ 335 اور 370 اپلفٹ ہوا, شیلا جیکسن پاکستان نیو یارک آئیں فنڈنگ کے لیے,
ان سے ضد کی صحافیوں نے پاکستانی کشمیر پہ بات کرنے کے لیے. شی فلیٹلی ریفیوز. وہاں انہوں نے سائٹ پر پرائیویٹلی گفتگو کی. ایک صحافی نے وہ ویڈیو بنا لیا. وہ ویڈیو دینے کے لیے وہ پاکستانی جو ان کے ساتھ تھے, میں نام نہیں لوں گا, مجھے نام پتہ ہے, ان سے میری اس معاملے میں آرگومنٹ بھی ہو چکا ہے, ان کا دم نکلا ہوا تھا وہ ویڈیو لینے کے لیے اس صحافی سے. تو میں نے اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ یہ سوال کیا تھا آپ سے. آئی تھنک کہ جو پاکستانی کاکس کے اندر کانگریس مین اور جو پیپل ہو آر a part of caucus who helped to create caucus, ان میں میرا خیال ہے کہ کشمیری بھی نہیں ہے کوئی, and I think lot of these lawmakers are not aware of that much about Kashmir issue. وہ ہوتا یہ ہے کہ آپ کو انڈیویجولی لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا پڑتا ہے کہ کیا ایشو ہے. I think Tom Swazi is more educated about Kashmir, about region, about issues compared to other people. اور آپ یو آر ان مینارٹی اینڈ یو شوڈ ناٹ ایکسپیکٹ کہ یہ کانگریس مین جو ہے نا وہ کھڑے ہو کے ایک اپوز کریں گے انڈیا کو. بٹ دیز پیپل آر ود امیرکن ویلیوز. اگر آپ ان کو ایجوکیٹ کریں گے کہ واٹ از دا ایشو and what is going on and what is the crisis and what human rights violations are happening over there, so then they do understand, then their American value supersedes, and us waqt they will come out and speak in favor of you, in favor of Kashmiri. But the thing is that you need to have access to them and you need to educate them, and once they are educated, I think they will stand with the right principles. ڈاکٹر صاحب, ہم کشمیر ایشو سے آپ کی آرگنائزیشن اپنا کی طرف تھوڑا سا چلتے ہیں. آپ اس کا ایک میجر ہیرارکی کا میجر حصہ ہیں. آپ ٹریجر سے شروع ہوئے, آپ اس اپنا کے پریزیڈنٹ بنے, پھر بورڈ آف ٹرسٹی کے چیئرمین رہے, اور ابھی بھی کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ جدھر چاہیں آپ ادھر کر دیتے ہیں. آج کل مگر تھوڑا سا خاموش ہیں, تو اپنا پہ اگر اجازت دیں تو 2-4 سوال کر لیے جائیں. Sure, why not? پہلے تو یہ بتائیے کہ اپنا کہ ایک تو مقصد یہ ہے کہ جی ایک پروفیشنل آرگنائزیشن ہے, مگر اس نے جتنا بڑا اپنا پوسٹر بنایا کہ پاکستان کی لابنگ اور کمیونٹی کو بھی ریپرزینٹ کرنا, مانتی نہیں کمیونٹی کو کہ ہم 501(c)(3) ہیں, مگر وہ امریکن پاکستانیوں کو بھی ریپرزینٹ کر رہی ہے کانگریس میں. پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا تو یہ دعویٰ رہا ہے اور سب کا خیال بھی کہ انہوں نے بنائی. ضیاء الحق کے دور میں جمشید مارکر ایمبیسڈر تھے اور پہلی تقریب میں خواجہ وہ صاحبزادہ یعقوب صاحب آئے. تو پاکستان کے حوالے سے اس کے کیا کام ہیں, کمیونٹی کے حوالے سے کیا کام ہے, اور آج جو اس کی وجہ شہرت ہے وہ عدالتوں میں سو پہ سو ہیں, لڑائیاں ہیں, اسٹیبلشمنٹ کا نام ہے. اب پاک پیک جو کبھی آپ کا حصہ ہوتی تھی, میرا سوال ذرا لمبا ہو گیا ہے, مگر کہتے ہیں آپ لوگوں نے اسے طلاق دے دی ہے, مگر اب اس کا نام زیادہ بڑا ہے, اپنا دب گئی ہے. تو یہ کیسے دیکھتے ہیں سب کچھ؟ آئی تھنک آپ نے اتنے کوشچنس کر دیے ایک ہی میں. آئی پرسنلی اسٹرانگلی بلیو کہ میں اپنا کے ساتھ کافی عرصے سے انوالو ہوں کہ یہ جو پرسیپشن آپ نے اپنے کوشچنز میں کی ہے پرابیبلی اٹس ناٹ کریکٹ. آئی تھنک 5013C آرگنائزیشن ہے, دیر از نو کوشچن اباؤٹ اٹ. آئی تھنک اٹس independent organization, there's no doubt in it. آپ جانتے ہیں. اس کے بعد یہ ہے کہ we are not a part of any political party, we are not part of any names which you have mentioned. Yes, آپ پاکستانی ہیں تو جو the physician community, whatever there is Pakistan's issues جس میں وہ ہیلپ کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں. آپ کی نے جو سنیریا پیسٹ کیا, میں تو اس کے بالکل اپوزٹ جاتا ہوں کہ آپ اس میں چیریٹیبل ورک دیکھیں, آپ ہمارا ایجوکیشنل ورک دیکھیں, آپ ہمارا سوشل ویلفیئر ورک دیکھیں, آپ ہمارا اپنا کہ جو لابی کی ہے فزیشنز کی اور ان کے ویزا کلیئرنس کی دیکھیں. جب بھی پاکستان میں کوئی انسین انسیڈنسز ہوئے ہیں, سرکمسٹانسز ہوئے ہیں, نیچرل ڈیزاسٹرز ہوئے ہیں, تو اپنا از ون آف دا میجر کنٹریبیوٹر. تو آئی تھنک آپ اتنا اس کو پینٹ نہ کریں. آئی تھنک ہر سال دیر از الیکشن,
This is one of the probably only organization. There is a free and fair election. There is a transfer of power every जी, year. very peacefully power of transfer. And I think it's a pure democratic organization. हाँ, कभी कभी issues ऐसे होते हैं कि you feel that what you are feeling, but I don't think कि अपना का एम और ऑब्जेक्टिव वो है जो आप सोच रहे हैं कि अपना एज ऑर्गेनाइजेशन प्लेज इन द हैंड्स ऑफ एनीवन. कभी जैसे अभी मौजूद रिजीम पर इल्जाम है कि जी वो एस्टैब्लिशमेंट के लिए काम कर रहे हैं, पाकिस्तान में दफ्तर खोलने वाले थे, फिर खबरें आम हो गई तो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने मुखालफत कर दी और वो दफ्तर नहीं खुला. कभी ये कि जी पीटीआई की हिमायत में बहुत सारे लोग जमा हो जाते हैं, तो भाई मेंबर प्राइवेटली तो कहीं ना कहीं किसी से इन्वॉल्व हो सकता है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, मगर ये एस्टैब्लिशमेंट के साथ एक तवातुर के साथ इसका इल्जाम क्यों लगता है? फिर कोई इंसिडेंट्स और एविडेंसेस तो नहीं दिए जाते ना, बात ये एक हाइपोथेटिकल रूमर्स ही होती है ना. आई थिंक अपना एज ऑर्गेनाइजेशन वर्क्स sometimes with the government of Pakistan on issue to issue basis. So does all other organizations. So I don't think कि अपना organization is plays in the hands of everyone. बाकी दफ्तर पाकिस्तान में अगर खोलना था तो as a organization you can open office in Pakistan if you want to do some projects. हाँ, हमें एक दफा अपना को रजिस्टर कराया था long time ago. Then there was issues that we stopped it and we closed it. लेकिन अब चूंकि ऑर्गेनाइजेशन ग्रो हो रही है एंड इफ दे वांट टू डू प्रोजेक्ट एंड दे वांट टू सेल्फ रन दोस प्रोजेक्ट, तो अगर वहां पे दफ्तर खोलते हैं और उसको रजिस्टर कराते हैं एज अ नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन वेयर वी कैन हैव अ बेटर एक्सेस एंड कंट्रोल वेयर मनी गोज एंड हाउ इट इज स्पेंट, देयर इज नथिंग रॉन्ग विद दैट. एंड एट द सेम टाइम देयर आर इश्यूज व्हिच आई मे डिसएग्री, लेकिन इलेक्टेड पीपल हु गॉट वोटेड फ्रॉम मेंबरशिप, if they are choosing something then we need to respect that. आपके ख्याल में अपना कनाडा अलग हो चुकी है? कोई अलग नहीं होगा. अपना is this organization is a North American organization. We have multiple chapters there and I think they are part of अपना. लेकिन यह है कि वो जिस तरह प्रोजेक्ट्स करने होते हैं, it's a different country. So they might be planning to register over there. It's already registered separately. So उसमें अगर आपस में कोई issues वगैरह चल रहे हैं which happens in all the organization, तो that is okay. I think the current leadership will resolve those issues. I don't think कि इसको हमें एक ऐसा that's issue बनाना चाहिए कि कोई अपना split होगी और कनाडा में कुछ और हो गया. Everyone in Canada in one group or other group, they want to stay right with the apna. We want to have a significant relationship with the Canadian people. They are part of us. अगर आप देखें हमारे लोगों में भी कनाडा का परचम है, तो इट्स अ नॉर्थ अमेरिकन ऑर्गेनाइजेशन. डॉक्टर साहब, पहले तो 32 चैप्टर थे, अब शायद अब 45 चैप्टर हो गए हैं अपना के. तो कमेटी के संजीदा हल्कों में एक सवाल है कि जब आप लोगों को जरूरत थी पार्ट पैक बनाने की, तो आपने सब्सिडी एक बनाई, बजाय इंडिपेंडेंट थी मगर मदर ऑर्गेनाइजेशन अपना थी. तो आपके बहुत सारे मेंबर्स, अब तो आपके यहाँ मेंबर 10% भी नहीं है, जो आपकी आबादी है 18 से 25,000 डॉक्टर कहे जाते हैं, और इलेक्शन के दिनों में वो 3800 4000 तक हो जाते हैं, बाद में वो घट के वो 2400 हो जाते हैं. और ये एक अलग कहानी, मैं उस पर नहीं जाऊंगा, लेकिन आपको तंग नहीं करना चाहूंगा मैं. तो मेरा सवाल ये है कि जब आप पार्ट पैक बना सकते हैं, तो इस कम्युनिटी को इकट्ठा करने के लिए, जब आप मस्जिदों की सियासत में भी इन्वॉल्व हैं, कम्युनिटी की सियासत में भी हैं, तो एक जनरल कम्युनिटी की ऑर्गेनाइजेशन क्यों नहीं बनाई जा सकी और पाकिस्तान की बड़े पैमाने पर खिदमत हो सकती थी? यहाँ से कोई $1 बिलियन अबव की चैरिटी निकलती है, जिसमें बिलाशुबा डॉक्टरों का भी बहुत बड़ा हिस्सा है. तो कभी इस तरफ सोचा, कभी ध्यान गया कि इस कम्युनिटी को यूनाइट करें, एक बड़ा प्लेटफॉर्म बनाएं, पाकिस्तान की बड़े पैमाने पर डेमोक्रेसी की ट्रांसफॉर्म के हवाले से, इकोनॉमी के हवाले से, सोशल पॉलिटिकल एस्पेक्ट में पाकिस्तान की खिदमत कर सके, इस कम्युनिटी के लिए बहुत सारे काम कर सके?
So you think so कि किसी ने इस बारे में, इंक्लूडिंग यू, आप भी प्रेसिडेंट रहे? पहली तो बात यह है कि पाक पैक पहले फिजिशियंस ने शुरू की थी, लेकिन उनके एम एंड ऑब्जेक्टिव्स वर लिटिल बिट डिफरेंट इन द सिनेरियो विच अपना वाज अंडर अपना चार्टनर। इसीलिए अपना के अंदर एडवोकेसी कमेटी है कि जो हमारे इश्यूज होते हैं फिजिशियन रिलेटेड, जिसमें सिक्योरिटी क्लियरेंसेस के इश्यूज थे या और एडवोकेसी डॉक्टर रिलेटेड, तो उसमें उसको एड्रेस किया जाता है। इसलिए पाक पैक का लिटिल बिट ब्रॉडर अप्रोच थी फॉर डिफरेंट इश्यूज, तो इसलिए वो सेपरेट होगी। लेकिन उसके अंदर भी अपना के फिजिशियंस ऑन इंडिविजुअल बेसिस दे आर वेरी मच इन्वॉल्व, एंड आपको पता है कि वो सारे अपना के मेंबर हैं, बट दे आर सेपरेट ऑर्गेनाइजेशन। आई थिंक जब भी अपना को जरूरत पड़ी है या कम्युनिटी को जरूरत पड़ी है, तो अपना as an organization definitely stood up with other organization on those issues. लेकिन to collaborate on everything is probably difficult because this is collaboration की बात नहीं की, एक independent subsidiary की तौर पे बात की। independent subsidiary of what? देखिए, मेरा कहना यह है कि पूरी दुनिया का फिनोमेना है कि बाहर लोग, हमेशा ताकतवर लोग, पैसे वाले लोग होते हैं, पूरी दुनिया में है और हिस्टोरिकली है, कोई नई बात नहीं है, क्योंकि उनका ट्रस्ट ज्यादा होता है, उनकी एजुकेशन ज्यादा होती है, और बिलाशुबा डॉक्टर हमारी कम्युनिटी का यकीनन एक बड़ा स्टेटस है, प्राइड है हमारा। तो अगर आप लोग जैसे अपना वो बनाई थी पाक पैक, इसी तरीके से एक जनरल कम्युनिटी की सब्सिडी बनाकर कम्युनिटी को अंडर यूनाइट किया जाता किसी बड़े एजेंडे के साथ, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। आई थिंक आपको पता है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन प्योर प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। I don't think we can get involved into community at large. This is what I believe, because there is lot of politics and there is a lot of other sensitive issues. और दूसरा हमारा वो रोल भी नहीं है, this is physician based organization. लेकिन not under this अपना organization but on अपना physicians, अगर आप देख, जिस तरह अभी आपने जिक्र किया कि अपना physicians are very much involved on a separately towards पाक पैक, आप मस्जिदों में देखें तो वहां भी अपना के physicians independently they are involved in all those things. So on individual capacity they are helping out in everything, लेकिन asking and making apna as a umbrella organization where whole community comes, I think probably that is too much asking from apna, at least at this stage. लेकिन जब भी पाकिस्तान को कोई इशू होगा, जब भी कोई कम्युनिटी का मेन इशू होगा जिसमें अपना कैन प्ले अ रोल, दे डू, वी डू। अजय साहब, ये सिचुएशन जो है अपना में, मैं बात करूंगा कैसे देखते हैं कि जो अपना में, मैं भी इसको हजारों बार एड नो कि एक बड़ा प्रोसेस है, 45 साल से इलेक्शन होते हैं, वेरी पीसफुली ट्रांसफर ऑफ पावर होता है, मगर क्या डेमोक्रेसी की नॉर्म्स पूरी होती हैं? जो सुनने में आता है कि यारी दोस्ती में, ग्रुप बंदी में वोट दिया जाता है, आपके ख्याल में एजेंडे पे वोट पड़ता है या ये परसेप्शन सही है कि यारी दोस्ती में रीच कर लिया, आसिफ रहमान ने कह दिया, आफाक ने कह दिया, फलान ने कह दिया, वोट दे दिया गया? इसे कैसे देखते हैं? आई थिंक इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है ना कि अपना में प्योर डेमोक्रेसी है, वन पर्सन वन वोट है, देयर इज नो डाउट इन इट। हाँ, अब वो वोट कैसे कास्ट होता है, वो लाइक एनी कम्युनिटी, लाइक एनीवेयर, उसमें आपके पर्सनल रिलेशनशिप विल हेल्प, उसमें आपका आइडियोलॉजी विल हेल्प, उसमें आपकी प्रिंसिपल स्टैंड विल हेल्प, उसमें एथनिसिटी विल हेल्प, उसमें बेशुमार ऐसी चीजें आ जाती हैं जिसमें पीपल फील क्लोज टू समवन एल्स एंड दोज पीपल विल प्रोबेबली गेट दैट बेनिफिट। लेकिन इसके बावजूद भी आई थिंक इट्स वन पर्सन वन वोट एंड डेमोक्रेसी प्रिवेल्स। उसमें आपने देखा होगा कि not all the time contacts help, not all the time ethnicity helps. Sometimes people vote with each other with principle, and now this organization is growing. Now this organization is growing, and you know that
there is cross the border, there is so much friendship and so much principle based relationship that do matter. नहीं डॉक्टर साहब, एथनिसिटी और साइड ऑफ द कॉलेज एलुमनाई तो मैटर करता है. आज तक कोई सिंधी, आपके सिंधी हैं मेंबर, आज तक कोई किसी ओहदे पर नहीं पहुंचा, कोई हिंदू नहीं पहुंचा, कोई क्रिश्चियन नहीं पहुंचा, कोई बलोची नहीं आया, पश्तून भी, क्योंकि वो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट का भी हिस्सा है और रियासत में भी उनका एक प्रॉपर वो पोर्शन है. तो 3 बार शायद वो भी आ गए. उमर अतीक, डॉक्टर नसीम अशरफ, अरशद रेहान, ये 3 लोग मेरे जहन में हैं. बाकी तो वही उर्दू स्पीकिंग और पंजाबी खेलते रहते हैं आपस में. नहीं, लेकिन आपने जिन लोगों के नाम लिए, हाउ मेनी पीपल आर इन अपना बिलोंगिंग फ्रॉम दैट बैकग्राउंड. दूसरा ये है कि हाँ न, तो फिर देखें ना कि जी अकले कुल तो मेजॉरिटी अकले कुल तो नहीं होती ना खाली. नहीं ना, तो वो ठीक है, लेकिन हाउ मेनी पीपल आर वेरी एक्टिव फ्रॉम दैट बैकग्राउंड, हाउ मेनी पीपल हैव कंटेस्टेड इलेक्शन फ्रॉम दैट बैकग्राउंड. देखें ना, अब आप ये दिस इज आल्सो रॉन्ग कि जी बिकॉज दे हैपन टू बी ए मिनॉरिटी आप उनको कहेंगे जी आप उनको बनाए, ये तो नहीं हो सकता ना. आप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हैं, यू आर अ मेंबर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड यू चूज योर लीडर्स फ्रॉम दोज मेंबरशिप. आप देखें अपना की हिस्ट्री में कितनी वुमेन बिकेम प्रेसिडेंट. आप नो अदर ऑर्गेनाइजेशन कैन रिफ्लेक्ट दैट हाउ मेनी वुमेन बिकेम प्रेसिडेंट. हमारी करंट प्रेसिडेंट इज अ वुमेन प्रेसिडेंट. लेकिन यह है कि जो लीडरशिप आती है, द पीपल हु आर एम्बिशियस टू गेट इन्वॉल्व, द पीपल हु आर एम्बिशियस टू गेट इनटू द लीडरशिप रोल, उन्हीं से आपको चूज करना पड़ता है ना. अब मेजॉरिटी इज फ्रॉम दीज areas which you are telling, of course majority is from these areas, then if they are very much involved, if they're going to run the election, you will choose from them what is in front of you. ये कोटा सिस्टम नहीं है अपना के अंदर. there is no quota system के जी you belong from very small alumni तो आपको हर सूरत में लेके आगे जाना है. it's a pure merit based free independent election. small alumni, मेरी alumni आप देखें, मैं I was from Nishtar Medical College. It's a small alumni. It's not a big alumni. वो कौन सा ऐसा काम है जिस पर आप हिस्टोरिकली पाकिस्तान के एंगल से जिस पे अपना फख्र कर सकती है कि हमने ये काम करके दिया? hundreds of work which नेशनल लेवल पर कोई ऐसा काम आपके हमारा सोशल वेलफेयर जो कमेटी है उसने they have done lot for Pakistan. पाकिस्तान में अर्थक्वेक आया, पाकिस्तान में फ्लडिंग हुई, पाकिस्तान में एजुकेशन हुई, ये सारा दिस ऑल गोज टू क्रेडिट गोज टू अपना. हेल्थ पॉलिसी में कोई शेयर है? I think there was a talk that Apna should play some role in healthcare and health policy on a government level. उस पे कोई rumbling हुई थी, लेकिन I don't think that it has panned forward. The reason is कि majority of these physicians are here. और दूसरा आपको पता है कि when you go into that level and involved with that politics and bureaucracy, probably it is very difficult. But I think होना चाहिए. आपके दौर में अमेरिका में अपना ने अनाउंस किया कि हॉस्पिटल एंड यूनिवर्सिटी और स्कूल थिंग्स लाइक दैट का प्रोजेक्ट शुरू हुआ. वो कहाँ है अब प्रोजेक्ट? वो प्रोजेक्ट अभी तो it has not panned out. The reason is कि उस वक्त हमने ये प्रोजेक्ट शुरू किया, एक डोनर थे, उन्होंने आई थिंक $1 million राइट अवे कमिटमेंट किए, तो हमने एक छोटी कमेटी बनाई टू सी कि ये फिजिबिलिटी हो सकती है या नहीं. एंड दे ट्रैवल्ड ऑन डिफरेंट एरियाज एंड स्पोक विद डिफरेंट यूनिवर्सिटीज, बट इट इज अ ह्यूज प्रोजेक्ट. अगर वो है, इट्स क्लोज टू $100 million एट दिस मोमेंट. अपना probably don't have a resources to go for that project. लेकिन एक काम तो शुरू हुआ ना, एक बात तो शुरू हुई. उसके बाद इन subsequent years उन्होंने टैक्स और चीजों पे इन्वॉल्व हुए. तो मसला ये है कि शुरू करना, इनिशिएट करना is also something is important कि आप इस लाइनों पे सोचना तो शुरू करें ना. हो सकता है आपके पास रिसोर्सेज इस वक्त नहीं है, लेकिन अल्टीमेटली 5 years 10 years 50 years के बाद रिसोर्सेज हों तो आप उस तरफ दैट इज योर एम एंड ऑब्जेक्टिव. एंड वो तो हमें भी पता था कि शायद इट्स नॉट डूएबल राइट अवे, लेकिन we were very surprised the amount of support and information we got
and I think that will be helpful for in future. डॉक्टर साहब, मैं अपने आखिरी क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूँ. बहुत बड़ी शिकायत है, एक जनरल परसेप्शन है आपकी अपनी डॉक्टर फैमिलीज में या बरादरी में कि यंग को मौका नहीं दिया जाता, जो हमारे यहाँ रिवाजी नहीं है. किसी जगह पर भी एक अपना जिक्र किया, मगर अपना एक बहुत एजुकेटेड, मैं तनकीद भी करता हूँ मगर मैं साथ में ये भी कहता हूँ कि पाकिस्तान से बाहर सबसे बड़ी तंजीम है हमारी, तो बेहतरी के लिए तनकीद होती है, कोई पर्सनल वो नहीं है पर खास. अक्सरियत मेरी दोस्त है, एज यू नो दैट. तो जो नामा है वो बहुत छोटी है. अब अमेरिका में पाकिस्तानी अमेरिकन बच्चों जो डॉक्टर हैं ना, वो जो पाकिस्तान से करके आए हैं, मे बी वो 15-20 हजार से ज्यादा है. और जो यहाँ के लोकल हैं, जो कैरेबियन से हैं, जो रशिया से हैं, यूरोप से हैं, वो मिला ले. मैंने इंटरव्यू किया है एक घर में 11 एमडी का. तो कहाँ है वो क्यों नहीं जमा हो रहे? आई थिंक जो आपने जिक्र किया, वी रियलाइज दैट, और ये एक चैलेंज है कि उस ग्रुप ऑफ पाकिस्तानी डिसेंट पोजीशंस को अपना के अंदर लाना. द रीजन इज बिकॉज दीज स्पेसिफिकली ये जो ग्रुप जिसकी आप बात कर रहे हैं, दे आर बोर्न एंड रेज्ड हियर, दे गो टू आइदर लोकल मेडिकल स्कूल और इन कैरेबियन, तो उनकी वैल्यूज, उनकी थिंग्स आर लिटिल बिट डिफरेंट. Or that is our challenge, but slowly you are seeing that involvement getting better and better. और इसके लिए मैं आपको रीजन बताऊं. जो आपने पहले जिक्र किया था कि यंग फिजिशियन और नामा वाले नहीं इन्वॉल्व हो रहे, in several years down the road, starting from my years, कि जी हर कमेटी में 1-2 अमेरिकन बोर्न और नाना के बंदे डालो. slowly this is working. पिछली दफा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में लोकल अमेरिकन ग्रेजुएट ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, ही वाज अ ट्रेजरर, और जो करंट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है उसमें अनदर अमेरिकन ग्रेजुएट ophthalmologist serving in board of directors. These are leadership role. This person is also one of the 9, and that previous guy who finished his tenure as 2 years of board of director, he was also one of the 9. So now you are seeing these young people and local graduates getting involved with in Apna. But I think this is the area which Apna now and in coming years have to focus and try to cater our organization to their need and their liking, that they should come more and more in this organization. मेरा आखिरी क्वेश्चन है, एक बड़ा परसेप्शन है कि अपना का जो सेटअप होता है, पॉलिटिकल सेटअप, इलेक्ट सेटअप, वो कन्वेंशन तक ही रहता है, जो जुलाई में होता है, जो अब हो रहा है. उसके बाद अपना क्या जो सेटअप है, जो कैबिनेट है, वो ऑलमोस्ट जीरो हो जाती है. और जब वो आती है तो वो कन्वेंशन पे ही तवज्जो होती है, उसी की मीटिंगें हो रही होती हैं, जो रियल काम करने के होते हैं उस तरफ ना तवज्जो. आपके ख्याल में ये जो 1 साल का टेनोर है वो 2 से 3 साल पे नहीं जाना चाहिए, ताकि एक कंसल्टेंसी के साथ काम हो और कन्वेंशन को बिल्कुल अलग कर दिया जाए, इंटायरली सेपरेट हो उसकी कमेटी और पावरफुल हो, उसमें प्रेसिडेंट का या एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स का जो भी अब आपका सेटअप है उनकी इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल ना हो. बजाय तो अभी भी एक होस्ट कमेटी होती है, मगर उसको तो नॉमिनेट करता है जो मौजूद प्रेसिडेंट होता है, व्हाटएवर. तो उसे बिल्कुल अलग कर दिया जाए ताकि ये परसेप्शन खत्म हो जाए किसी सूरत से कि ये तो कन्वेंशन तक का ही कैबिनेट होती है टोटल. I hate to disagree with you here कि दूसरा ये है कि ये कमिटमेंट जो प्रेसिडेंट की है, ये 1 साल की कमिटमेंट नहीं होती. प्रेसिडेंट इलेक्ट होके आता है, 1 साल वो प्रेसिडेंट इलेक्ट रहता है, ही हैज अ टाइम टू वर्क एंड प्लान फॉर हिज ईयर. फिर प्रेसिडेंट का ईयर हो गया, फिर उसके बाद ईयर आफ्टर दैट, तो 3 साल अगर डायरेक्टली आप प्रेसिडेंट बन के इलेक्ट होके आए. लेकिन अगर आप प्रोसेस से जा रहे हैं ट्रेजरर और सेक्रेटरी और बोर्ड में, तो you have enough time. I think in professional organization to ask someone to give 10 years commitment, it is very hard.
اور دیٹ آلسو آنسرز یور کوشچن کہ جی ینگ لوگ نہیں آتے. ایک ینگ پرسن ہو جسٹ اسٹارٹنگ ہز پروفیشنل کیریئر وہ اتنی بڑی کمٹمنٹ کیسے دے دے؟ نہیں، میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ پریزیڈنٹ بن جائے، اس کی الوداعی کا سائز تو بڑا ہونا. اگر بالکل آپ ہونا 20-25,000 40,000 30,000 جو بھی ہمارے بچے ہیں تو الوداعی تو کم از کم 3,000 4,000 کی تو ہونا کم از کم. نہیں نہیں بالکل صحیح ہے، وہ تو اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. اور باقی جو سمر کنونشن ہے وہ تو ظاہر ہے اٹ از اے پیک آف دیٹ ایئر، اٹ از اے پیک آف دیٹ ایئر. اس میں آئی تھنک کہ جو لوکل ہوسٹ کمیٹی ہے اس کی کافی انڈیپینڈنس ہوتی ہے. ظاہر ہے پریزیڈنٹ کا ایئر ہے، اٹس اے بگ فنکشن، تو پریزیڈنٹ کی سے انوالومنٹ in different years is different to their extent. وہ یہ ہے کہ پریزیڈنٹ نے جو ٹیم پک کی ہے سمر کنونشن کی، how much she trusts that team to deliver what he or she wants. تو کبھی کبھی تو ہوتا ہے کہ جب آپ کی ٹیم بڑی اسٹرانگ ہو تو یو کیپ یور ہینڈز آف، لیکن کبھی آپ کو زیادہ انوالو ہونا پڑتا ہے. بٹ آئی تھنک ہیونگ اے کمپلیٹلی انڈیپینڈنٹ summer convention without the involvement of president probably will be difficult, and I don't see that happening in near future. Who knows, it may, but I don't think. I think آپ تو کتنے کنونشنز آپ نے دیکھے ہیں، اینڈ آئی تھنک our conventions are getting bigger and better, and in addition to halla gulla and everything, but there's a lot of good work is done on those conventions, meeting, greeting people, networking with people, networking young physicians with each other for their residencies. It's a financially, that event is very helpful for sustainability of اپنا. اور اس کے بعد ادھر جو ایجوکیشنل سیمینارز ہو رہے ہوتے ہیں، پولیٹیکل سیمینارز ہو رہے ہوتے ہیں، کمیونٹی ریلیٹڈ ایشوز جو ہو رہے ہوتے ہیں، آئی تھنک اٹ از اے ایونٹ ٹو اٹینڈ. ڈاکٹر صاحب میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. میرے سوال ختم ہو گئے، آپ نے کمال طریقے سے ہینڈل کیا اور خوب ترجمانی کی دونوں سائڈ کی. میں ریئلی آئی اپریشیٹ دیٹ. تو انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوتی رہے گی. آج کے لیے اجازت دیجیے. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، ڈاکٹر آصف رحمان کی گفتگو. آپ نے غور سے سنی. باقی تھاٹ پروسیس دیجیے، اپنا فیصلہ کیجیے کہ اس میں کون سی بات پہ کیا کہا جا سکتا ہے. آج کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.